बिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु। क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलिकुम नारा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। प्यारे दोस्तों भाइयों, अल्लाह सुब्हानहु व तआला सूरह तहरीम सूरत नंबर 66 आयत नंबर 6 में कह रहे हैं, ऐ ईमान वालों बचाओ अपने आप को और अपने घर वालों को आग से। आग से बचने के लिए सबसे जरूरी जो अमल है वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने पहले तो पूरे कुरान में मुख्तलिफ जगहों पर बयान किया, फिर हमारी सहूलत के लिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने 4 अमल ऐसे जो एक मुसलमान को जहन्नुम में ले जाएंगे, वो चारों अमल को एक जगह पे जमा कर दिया ताकि हमें मुश्किल ना हो जहन्नम से बचने के लिए। अल्लाह सुब्हानहु व तआला बयान करते हैं चारों अमल जो हमें भी जहन्नम से बचाएंगे और हमारे घर वालों को भी जहन्नम से बचाएंगे। अल्लाह सुब्हानहु व तआला कहते हैं सूरह मुदस्सिर सूरत नंबर 74 आयत नंबर 38 से 46 तक अल्लाह सुब्हानहु व तआला कहते हैं, कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत रहीना। हर नफ्स, हर जान फंसी हुई है अपने आमाल की वजह से, गिरवी है अपने आमाल की वजह से। इल्ला अस्हाबल यमीन, सवाए उनके जो दाहिने हाथ वाले हैं। और ये दाहिने हाथ वाले जो जिनको गारंटी मिल गई कि इनके लिए जन्नत है, अब इनको तो अपना ठिकाना मिल गया, तो ये किन से पूछते हैं? मुजरिमों से पूछते हैं, मुशरिकों से नहीं, काफिरों से नहीं। अल्लाह सुब्हानहु व तआला कहते हैं यतसाअलून अनिल मुजरिमीन, ये पूछेंगे मुजरिमों से, जुर्म करने वालों से कि कौन से जुर्म है तुम्हारे कि तौहीद के बावजूद, मुसलमान होने के बावजूद तुम यहां जहन्नम में आ गए। तुम्हें किस चीज ने जहन्नम में फेंका? मा सलककुम फी सकर कालू, तो वो जो अपनी वजूहात बयान करेंगे कि किस चीज ने हमें जहन्नुम में डाला। कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाजियों में से नहीं थे, नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे। मौका मिला तो पढ़ लिया, ना मिला तो छोड़ दी। लम नकु मिनल मुसल्लीन व लम नकु नुतइमुल मिस्कीन, और हम मिस्कीन को खाना नहीं खिलाते थे। कोई मिस्कीन गरीब आता, हम उसको खाना नहीं देते थे, मुंह मोड़ लेते थे। लम नकु नुतइमुल मिस्कीन व कुन्ना नखूदु मअल खाइदीन, और हम गप्पे लगाने वालों के साथ गप्पे लगाया करते थे। आज गप्पे कैसे लगती हैं? सियासत के ऊपर गप्पे लग रही हैं। पाकिस्तान की सियासत हो, बांग्लादेश की सियासत हो, किसी भी मुल्क की सियासत हो, इटली की सियासत हो, अल्लाह नहीं पूछेगा कि सियासत क्या हो रही थी। लेकिन हम अपना ज्यादा वक्त सियासत में, खेल कूद की बातों में गुजारते हैं। और क़यामत के दिन अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए कि उस दिन हम उनमें से ना हो जो ये भी कहें कि कुन्ना नखूदु मअल खाइदीन, हम तो गप्पे लगाने वालों के साथ गप्पे लगाया करते थे। व कुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन, और हम दीन यानी उस आखिरत के दिन को झुटलाते थे। मुंह से तो कोई नहीं कहता कि आखिरत नहीं है, मुंह से तो कोई नहीं कहता कि अल्लाह के सामने हाजिर नहीं होना, लेकिन अपने आमाल से यह साबित करते हैं। जब हम अपनी नमाजों को छोड़ते हैं, जब हम किसी मस्कीन को खाना नहीं देते, जब हम दुनिया की गप्पों में लगे रहते हैं, नमाज को भूल जाते हैं, अपने काम काज में लगे रहते हैं, नमाज को भूल जाते हैं, तो इसका मतलब है कि हमने अपने अमल से यह बात साबित की कि क़यामत श्यामत कोई नहीं, अल्लाह के सामने कोई नहीं जाना। किसने देखी जन्नत, किसने देखी जहन्नम? यह हम अपने अमल से साबित करते हैं। सबसे पहला काम जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला पूछेंगे, और वही काम जो सबसे पहले हम छोड़ते हैं, शादी हो तो सबसे पहले हमारी नमाज छूटती है, मौत हो जाए तो सबसे पहले हमारी नमाज छूटती है, क्रिकेट का फाइनल सेमीफाइनल चल रहा हो तो सबसे पहले हमारी नमाज छूटती है, फुटबॉल चल रहा हो तो सबसे पहले हमारी नमाज छूटती है।
اللہ نہیں پوچھے گا کہ ہم نے اپنے عمل سے نہیں بتایا کہ میرے لیے کرکٹ کا میچ، میرے لیے فٹ بال کا میچ، میرے لیے میرے ملک کی سیاست یہ پہلے تھی نماز کے نسبت؟ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گارنٹی کے ساتھ جو الفاظ کہلوائے مختلف کتب میں ملتے ہیں. انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اول ما يحاسب به العبد یوم القیامت صلاۃ، سب سے پہلے جس چیز کا حساب لیا جائے گا قیامت کے دن وہ اس کی نماز ہے. ایک اور روایت میں من عمل ہی، اس کے عمل میں سے جس کا حساب پہلے لیا جائے گا وہ اس کی نماز ہے. فَإِن صَلُحَتْ صَلَحَ سَائِرُ عَمَلِهِ، اگر نماز ٹھیک نکل آئی تو تمام اعمال اس کے صحیح ہو جائیں گے. اور اگر نماز وَإِن فَسَدَتْ، اور اگر نماز خراب ہو گئی فَسَدَ سَائِرُ عَمَلِهِ، تو اس کے تمام اعمال بھی خراب ہو جائیں گے، تمام اعمال بھی خراب ہو جائیں گے. اور ایک اور حدیث میں ابن حبان، وہاں پہ عبداللہ بن عمر بن العاص کہتے ہیں کہ ایک دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا ذکر کیا تو کہا من حافظ علیہ، جو اس کی حفاظت کرے گا، کان لہ یوم القیامت برہانا نجاتا، اس کے لیے یہ برہان ہوگی، اس کے یہ نجات کا سبب بنے گی. اور جس نے اس کی حفاظت نہ کی وہ کس کے ساتھ ہوگا؟ مع فرعون، حامان، قارون، ابی بن خلف. جس نے نماز کی حفاظت نہ کی، جو میچ دیکھتا رہا، فٹ بال کرکٹ کا فائنل دیکھتا رہا، سیاست پر گپے ہانکتا رہا، وہ کن لوگوں کے ساتھ ہوگا؟ وہ ہوگا قارون کے ساتھ، وہ ہوگا حامان کے ساتھ، وہ ہوگا فرعون کے ساتھ، وہ ہوگا ابی بن خلف کے ساتھ. یہ سب سے برے لوگ، ظالم لوگ جو اس دنیا کے اوپر رہے، جن کا ذکر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا کہ جس نے اپنی نماز کو ضائع کیا اس کا حشر ان لوگوں کے ساتھ ہوگا. اب یہ ہمیں ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم اپنی نمازوں کی حفاظت کیسے کرتے ہیں، اپنے بچوں کو نمازوں کی ترغیب کیسے دلاتے ہیں. ہمارے لیے آج اپنے عمل کے ذریعے سے جو چیز امپارٹنٹ ہوئی وہ ہوا ہمارا کھیل کود، وہ ہمارا کام کاج. کام ضائع نہ ہو، نماز ضائع ہو جائے. کہیں فوتگی ہو گئی سب سے پہلے نماز گئی، شادی ہوئی سب سے پہلے نماز گئی، کاروبار میں نقصان ہوا سب سے پہلے نماز گئی. جبکہ اللہ سبحانہ وتعالی گارنٹی دیتے ہیں، کہتے ہیں وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، تم پر کوئی مصیبت آ گئی، کاروبار میں گھاٹا ہو گیا، کوئی بھی کام ہو گیا، افسوس ہو رہا ہے، کیا کرو؟ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، تو مدد حاصل کرو صبر کے ذریعے سے. پہلے صبر کو رکھا اللہ نے، تاکہ صبر کریں گے دماغ اپنی جگہ پر آئے گا تو ہمیں نماز کی اہمیت کا پتہ چلے گا، ہمیں اللہ سے کیا مانگنا ہے اس کا پتہ چلے گا. سب سے پہلے صبر کرو، پھر نماز کے لیے 2 رکعت کے لیے کھڑے ہو جاؤ. ہم کیا کرتے ہیں؟ 2 رکعت تو کیا پڑھنی ہے، فرض نماز بھی چھوڑ دیتے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، یہ وعدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا، سورہ بقرہ سورۃ نمبر 2 آیت نمبر 153، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو صبر اور نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو. ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر صبر کو اور نماز کی اہمیت کو اجاگر کر دے، ہمیں اپنے دین پر چلنے کے لیے قرآن اور حدیث کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. اقول قولي هذا واستغفر لي ولكم.